बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम इनसाइड द न्यूज़ और मैं हूं डॉक्टर सना गौरी। 6 जनवरी 2025 को मुस्तफ़ा आमिर डिफेंस के इलाके से लापता होता है। दूसरे दिन उसकी वालदा एक मुकदमा दायर करती हैं जिसमें उसके लापता होने की बात की जाती है, लेकिन वक्त के साथ साथ पता चलता है कि इस कहानी में जितना ट्विस्ट है वो कोई आम कहानी नहीं थी। एक वालदा को एक कॉल भी आती है जिसमें तकरीबन 2 करोड़ रुपए का मुतालबा किया जाता है और ये कॉल बाहर मुल्क के नंबर से आती है, यानी कि आप ये कह सकते हैं कि ये नंबर्स भी और ये तमाम चीज़ें भी एक साजिश के तहत सब कुछ रचा जा रहा था। जबकि हुआ कुछ यूँ था कि अगर पुलिस ने तहकीकात भी की और जिसके हवाले से बात की जा रही है कि पुलिस की शुरू की तहकीकात इतनी जानदार नहीं थी कि मामले की तह तक पहुंचा जाता, तो होते होते सामने ये बात आई कि अरगमान जो कि मुस्तफ़ा का दोस्त था वही उसका कातिल निकला। बहुत सी वजूहात हैं जिसमें बात अभी होते होते कड़ियाँ खुल रही हैं कि आखिर किस्सा क्या था। मुनशियात फरोशी और मुनशियात के आदि अफराद और जिसमें पौश इलाके में रहने वाले कितने ही नौजवान लड़के लड़कियां इसमें इन्वॉल्व थे। ये कहा जाता है कि मोहतात अंदाजे के मुताबिक अगर इस केस को सही तरीके से देखा गया तो एक ही दिन में हज़ारों की तादाद में लड़के और लड़कियां यहाँ पे जो है नौजवान नस्ल जो हम कहते हैं कि जनाब पढ़े लिखे लोग भी इसमें इन्वॉल्व हैं, जो कि ना से मुनशियात इस्तेमाल कर रहे हैं बल्कि साथ साथ इसकी फ़रोख्त में भी साथ हैं। बात करते हैं, कुछ मेरे साथ इस वक्त मौजूद हैं समीर कुरैशी साहब, आप चीफ क्राइम रिपोर्टर हैं मेट्रो 1 न्यूज़ से। प्रोग्राम में वेलकम करते हैं समीर आपको। समीर, अगर हम इस मामले को जिसमें बहुत ज़्यादा हम अभी हर स्क्रीन पे टीवी स्क्रीन पे इसके मामले को देख रहे हैं, अगर हम शुरू से लेते हुए चले तो किस तरह से आपने देखा पूरी इन्वेस्टिगेशन को और क्या मामला सामने आए? जी देखें, इसको अगर मुकम्मल तरीके से देखा जाए तो ये मुस्तफ़ा जो है ये दोस्त भी था अरमुगान का और इनका एक दोस्त और भी था शिराज। ये तीनों की आपस में दोस्ती भी थी। फिर हमारे जरा ये बताते हैं और ये बात खुली भी है कि जो मुस्तफ़ा था वो कस्टम अफसर का बेटा था और वो इसको मुनशियात फरोख्त करता था अरमुगान को। अरमुगान जो है वो मुनशियात का आदी था। इसके कॉल सेंटर भी चलते थे और तकरीबन कुछ 45 एजेंट जो है वो इसके पास बैठते थे। हमारी पुलिस से बात हुई तो पुलिस का ये कहना है कि इसकी यौमिया आमदनी जो थी इसके 45 एजेंट जो थे, इसका मर्चेंट जो है वो यूएस के अंदर है जो कि इसका बहनोई है और 45 एजेंट जो थे वो इसके पास काम करते थे और ये लोगों फरोख्त करने का भी काम करते थे। तो $350 का जो है वो तकरीबन 540 लोगों 12 लोगों सेल करते थे। ये हर एजेंट 12 लोगों सेल करता था। ये 45 एजेंट है, ये 540 लोगों यौमिया सेल करते थे और $350 के हिसाब से अगर देखा जाए तो इसकी यौमिया आमदनी जो थी $1,89,000। तो इसके पास जो है तकरीबन अगर पाकिस्तानी रुपयों में हिसाब किया जाए तो 5,27,31,00,000 रुपए इसकी यौमिया आमदनी थी, जो एक रोज की आमदनी। इसी वजह से इसके बाद 50 से ज्यादा इसने गार्ड खड़े किए थे और ये कॉल सेंटर के अलावा इसके पास बड़ा सिस्टम था एक, जिसको ये सॉफ्टवेयर हाउस कह रहे हैं। ये पूरा कॉल सेंटर का एक सिस्टम बना हुआ था। यहाँ फिर इसी पैसे को देखते हुए लोग इसकी तरफ खींचे भी आते थे और यहाँ पुलिस के साथ भी इसके बड़े अच्छे रवाबित थे। जो खास तौर पर गिजरी थाने की बात की जाए तो उसके बड़े अच्छे रवाबित थे। इसको मुनशियात भी जो है वो घर पर मिल जाया करती थी और बड़ा सिस्टम एक बनाया था। फिर मुस्तफ़ा से इसकी अनबन हुई, उसे मारा और मारने के बाद उसे गाड़ी में डालकर वो हब के इलाके दुरेजी लेके गए और दुरेजी में इसकी गाड़ी को आग लगाई। फिर वो 3 घंटे तक पैदल चलते हुए आए। फिर वो एक जगह पे पंचर वाले की दुकान पर रुके और पंचर वाले की दुकान से जो है फिर वो एक मस्जिद पे उन्होंने सुबह 4 बजे जब 5 बजे गाड़ी एक आई बात की 3,000 रुपए के अंदर खोल के चौरंगी पे छोड़ा, जहां से वो रक्षा उन्होंने पकड़ा। रक्षा के बाद डिफेंस लाइब्रेरी पे उतरे और वहां से ड्राइव करके अपने घर आए। उसके बाद ये घूमने के लिए चले गए, स्कर्दू वगैरह चले गए, लाहौर गए पहले, जहाँ इनका दोस्त एक रहता था, सदी नबी नाम था उसका। उसने इनके लिए वहां गाड़ी किराए पे ली, पूरा लाहौर घुमाया। लाहौर के बाद ये उस तरफ चले गए गिलगित की तरफ। पुलिस का ये ख्याल है कि इसका सेटअप भी जो है
कोई गिलगित में भी है जो उसका सेटअप है, जो सिर्फ इसके वालिद को ही पता है, इसके अलावा किसी को नहीं पता। और वहां सबीर, जब भी मैं आपसे क्राइम्स के हवाले से बात करती हूँ, एक बड़ी दिल दहला देने वाली बात जो सामने आती है वो ये कि एक चीज़ ऐसे तो नहीं हो सकती कि एक शख्स यौमिया इतने कमाता हो, कॉल सेंटर है, पैसे आ रहे हैं जा रहे हैं, कितने इदारे इसमें इन्वॉल्व हैं, ये तो फिर एक ऑर्गेनाइज क्राइम की एक कड़ी है। जी देखिए, इदारे इन्वॉल्व की बात तो इसकी तफ्तीश जो जब अब शुरू हुई है तो कत्ल तो सामने आ गया, इसमें बहुत से अहम किरदार भी नजर आ रहे हैं। इसके बाद पुलिस ने ये तमाम चीजें जो हैं, ये अरमुगान कॉल सेंटर चलाता था, ये कोई नई बात नहीं है डिफेंस के इलाके में। यहाँ आप कराची में देखें तो तकरीबन कोई 100 से ज्यादा कॉल सेंटर्स जो है वो चल रहे हैं, जो कि हमारे जो FIA जिसका डोमेन बनता है उनकी भी ये उन्हें भी इत्तला है कि इस तरीके के कॉल सेंटर्स चल रहे हैं। बाकायदा पुलिस को भी इत्तला है कि कॉल सेंटर्स चल रहे हैं। दूसरा, ये घरों में डांस पार्टियां करते थे, ये भी बात कोई ढकी छुपी नहीं है। डांस पार्टियों में मुनशियात का इस्तेमाल होता है, गोलियां जो होती हैं, वीड का नशा जो ये लोग करते थे, ये भी आम सी बात है कि डिफेंस के इलाके में पिछले ये चंद सालों से कोई नई बात नहीं रही। लेकिन अब ये इतना बड़ा वाकया हुआ, इससे पहले कत्ल का केस तो अपनी जगह था, वो ट्रेस हो गया, कत्ल मुल्जिमान गिरफ्तार भी हो गए। अब पुलिस ने मंशियात की तरफ रुख करना शुरू किया है, तो ये भी मालूम चला है कि ये एक बड़ी हैरत अंगेज इंकशाफात हुए कि वीड वैसे तो पाकिस्तान में इलीगल है, अगर बाहर बैरून मुल्क की बात की जाए तो वहां सब जगहों पे लीगल है, बाकायदा दुकानें बनी हुई है। तो वहां से कंसाइनमेंट के थ्रू, जो कंटेनर्स के थ्रू, वो इस्लामाबाद और लाहौर में कंसाइनमेंट उतरते हैं, जो कि एक इस्लामाबाद का रिहायशी जिसे इंटरनेशनल ड्रग कार्टेल का मेंबर बताया जाता है, वहां से वो जो बैनुल अक़वामी कैलिफोर्निया से वो वहां से मुंशियात आती है, वहां पर उतरती है। और आप सोचें कि वहां से जब वो निकलती है मंशियात जो कंटेनर से, तो वहां कस्टम भी चेक होता होगा, कस्टम के अलावा दीगर इदारे भी होते हैं, वो भी चेक करते होंगे। फिर कस्टम का अमला मुलविस, इसकी छानबीन अलग शुरू कर दी गई है। फिर निजी कोरियर कंपनियों के जरिए कराची तक वो मुंशियात पहुंची, जो उसका सब डीलर कराची में था, वहां तक मुंशियात पहुंचती थी। और फिर जो है लोगों के जो खरीदार हैं उन तक जो भेजी जाती थी, जिनमें से एक मुलजिम को गिरफ्तार भी किया गया है। मैं सबीर, जब ये पूरा वाकया हुआ था तब मैं खुद एक बात पे आके रुक गई थी कि ठीक है, ये वाली चीजें तो होते होते सामने आई। पहले जब लाश के हवाले से बात हो रही थी और ये बात मीडिया तक पहुंच चुकी थी, उनकी वालदा की प्रेस कॉन्फ्रेंस आ रही थी कि बच्चा गायब हुआ है, उस वक्त अगर लाश दफना दी गई है तो ये भी तो एक क्वेश्चन रेज होता है कि एक शख्स लापता है, उसकी FIR दर्ज हुई है उसके लापता होने की, तो फिर किस तरह से कोई लावारिस लाश को दफनाने से पहले क्या सोचा नहीं जाता कि किस तरह से कैसे दफनाई गई है, इसके पीछे क्या अवामिल थे? ये भी तो एक पॉइंट है। देखें, ये केस जब शुरू हुआ, मुस्तफा अगवा हुआ, उसके बाद इसमें हम पुलिस की मुकम्मल तौर पर उस वक्त गफलत कह सकते हैं कि एक गाड़ी जिस पर नंबर प्लेट नहीं है, काले शीशे हैं, वो कराची से निकलती है और कराची से निकल के वो बलूचिस्तान पहुंच जाती है। वहां दुरेजी में इसको आग लगा दी जाती है गाड़ी को, जिसमें मुस्तफा को भी चला जाता है, वो गाड़ी जल जाती है। वहां उस बलूचिस्तान पुलिस जो वो थाना था उसकी गफलत में आती है कि उन्होंने भी कोई चेक नहीं किया, किसी से पूछा नहीं, कुछ भी नहीं किया और लाश को लावारिस करार देकर दफना दिया। इस केस के अंदर बहुत ही काफी जो खला है, जो कि इस केस में पुलिस ने इब्तदाई तौर पे जो है वो दिलचस्पी नहीं ली इस केस के अंदर। जो AVCC थी उन्होंने जब तमाम चीजें हो गई और मुलजिम कराची जब पहुंचा, जब हालात साजगार थे और फिर वो कराची पहुंचा, दूसरे दिन जब छापा लगा इसके घर पे तो पुलिस पर उससे फायरिंग की, जिसके नतीजे में DSP हसन जुल्फिकार और एक उनका जो जवान था वो जख्मी हुए दोनों। उसके बाद जब इसको गिरफ्तार करके लाया जाता है तो करोड़ों रुपए के हथियार जो है उसके घर से मिलते हैं। वो घर से जब हथियार मिलते हैं, लाया जाता है तो उसका रिमांड नहीं लिया जाता, ये अदालत उसका रिमांड नहीं देती। उसके बाद अब जो बाद में जो तमाम अफसरान जो है वो बीच में कूदे, शोर मचा, ये केस अब इस वक्त पाकिस्तान की तारीख का एक हाई प्रोफाइल केस में शुमार होता है ये केस। उसके बाद अदालत ने इसको रिमांड पे दिया और रिमांड पर देने के बाद जो है काफी ऐसी हुई कि अगर वो वक्त पर हो जाती तो
दफना तो चुके थे ये लोग। अच्छा समीर, क्या इस तरफ आपकी नजर निगाह गई है कि ये तमाम चीजें हम समझ रहे हैं कि हाई प्रोफाइल केस है, चलें ठीक है, ये पहलू तो बाद में निकलता है कि होगा क्या, लेकिन ये कहा जाता है कि पेशावर और कराची ये सबसे ज्यादा मुनशियात की सेल जो है यहाँ पे होती है, सबसे ज्यादा फरोख्त यहाँ पे, लेकिन हब जो है इसका वो बलूचिस्तान से ये यहाँ पे पहुंचती है। तो क्या आपको लगता है कि जिस तरह से अर्गमान के घर वाले जिस तरह देख रहे हैं और जिस तरह से फैमिली आप बता रहे हैं और जितना पैसा उनके पास है, जितनी पावर उनके पास है, आपको लगता है कि वहां पे भी ये तमाम चीजें पता हो, इल्म हो और ये जानबूझ किया गया हो कि जनाब लावारिस लाश और दफना दिया गया हो? देखिए, इसमें तो ये अल्लाह बेहतर जानता है कि पुलिस को क्या पोजीशन थी या नहीं थी, लेकिन पुलिस जो है उसने दिलचस्पी का मुजाहिदा नहीं किया। उन्होंने ये सोचा अब गाड़ी के डिक्की के अंदर उसकी जो है उसको डालकर जलाया गया, डिक्की से एक बंदे का मिलना यही बहुत बड़ा अलार्म होता है कि ये अगवा करके इसको लाए होंगे, कोई छानबीन की जाए, लेकिन किसी किस्म की बलूचिस्तान में छानबीन नहीं की गई। दूसरी चीज, उसकी गाड़ी का कोई नंबर ही नहीं था, लाजमी है मालूम के उसकी गाड़ी को यहाँ से वहां पहुंच गई, किसी ने नहीं रोका, नंबर भी नहीं था, पीछे से उसकी गाड़ी को नहीं रोका गया। जहाँ तक ये बलूचिस्तान से मनुष्य है, इसके अंदर ये एक बिल्कुल ही अलग रैकेट है। ये डार्क वेब के जरिए जो है ये इस्लामाबाद मंगवाई जाती है और ये भीड़ जो है ये कराची पहुंचते पहुंचते ये निजी कोरियर कंपनी का अमला भी इसमें मुलविस है, कस्टम का अमला भी मुलविस है और यकीनन जो शख्स रोज के 5-5.5 करोड़ रुपए कमा रहा है उसका पैसा भी इतनी ही जगहों पर जाता होगा। वो मालूम ये हुआ है कि इस वीड की भी 3 किस्में होती हैं, एक पामिला होती है, एक जंगल बॉय, एक जिलो जिलेटो। अब इसमें सबसे महंगी जो वीड होती है वो जंगल बॉय होती है और बाकी वो पामिला और जिलो जिलेटो होती है। इस वक्त अगर बात की जाए तो कराची के अंदर ये 12 से 15 हजार रुपए ग्राम जो है ये वीड जो है फरोख्त होती है और ईरानी वीड जो है वो सस्ती होती है, वो 2000 रुपए ग्राम होती है, लेकिन ये 15,000 रुपए ग्राम वीड फरोख्त होती है। क्योंकि अगर पोश इलाके की बात की तो डांस पार्टियों में लड़के या लड़कियां वो तमाम ये इस्तेमाल करती हैं और ये तमाम चीजें सबकी नॉलेज में है, कोई ऐसी चीज नहीं, कोई टपकी छुपी नहीं है। जैसे ये सामने आया इन्वेस्टिगेशन में, जो चीज़ें हमारे सामने आ रही हैं कि एक रात में जितनी वो मुनशियात लेते थे उसकी मालियत 50 लाख के करीब थी, जो छोटा सा सर्कल 10-12 लोग का भी सर्कल जो है उसमें पार्टी में यूज़ कर रहा था। 6 से 8 महीने पहले की बात है, मुझे याद है कि शर्जील मेमन साहब ने इस पे ऐलान जंग कर दिया था कि जनाब हम इसके खिलाफ एक्शन लेंगे। अगर 8 मंथ्स पहले की भी मैं बात करूं तो अभी तक इसका मतलब तमाम लोगों को पता है कि कौन कौन सेलर है, कौन कौन बायर है और पॉश इलाके में सबसे ज़्यादा होता है, ये बात सबको पता है कि ये कौन, क्योंकि आप जितने रकम बता रहे हैं ये कोई आम इंसान तो अफोर्ड नहीं कर सकता इसको। फिर क्यों नहीं इसमें पहले निगाह नहीं गई है या जानबूझ के आंखें बंद की गई हैं? देखें, निगाह की है, सबको पता है कि क्या हो रहा है और किस जगह पे क्या नहीं हो रहा, ये सबको मालूम है। लेकिन जो आज हमारी जो पुलिस अफसर से मुलाकात हुई, हम आज वहाँ बैठे हुए थे और जब तमाम चीजें डिस्कस हुई तो मैं आपको बताऊं कि इस वीड की खरीदारी के अंदर जो शहर में या मुल्क में बड़े बड़े खरीदार किन किन के नाम है, कौन इस्तेमाल करता है, यहाँ पर आकर पुलिस के भी पर जलने लग जाते हैं। बड़े बड़े नामवर सियासतदानों के बच्चे हैं, बड़े बड़े बिजनेसमैनों के बच्चे हैं जो कि इस मामले के अंदर मुलविस है। जो ये घरों में डांस पार्टियां करते हैं, यहाँ पर पुलिस छापे तक नहीं मार सकती क्योंकि इतने असर रसूख वाले वो हैं कि इस शहर में नहीं, इस मुल्क के असर रसूख वाले लोग हैं जहाँ ये डांस पार्टियां होती हैं और खुलेआम वीड का इस्तेमाल होता है। पुलिस सब जानती है, FIA सब जानते हैं, लेकिन कहीं तो वो पैसे लेके उनकी निगाहें नीचे हैं, कहीं रकम के एवज उन्होंने आंखें बंद कर ली हुई हैं, कहीं पर अगर देखें तो जैसे कॉल सेंटर्स हैं, ये कॉल सेंटर सबको पता है कहाँ चल रहे हैं। कराची के अंदर 100 से ज्यादा कॉल सेंटर्स हैं, जो कि बड़े कॉल सेंटर्स की बात करो, छोटे मोटे तो आपको 300
سے زائد کال سینٹر ہوں گے، لیکن بڑے اچھا کال سبیر، میں سینٹر آپ کی زبان سے سننا چاہوں گی، آپ ناظرین کو یہ بتائیے کہ کال سینٹر فراڈ میں کس طرح سے انوالو ہے؟ جس طرح سے بہت ساری رپورٹیں آ رہی ہیں کہ یہاں پہ وہ بچے باہر کے لوگ بن کے جو ہے وہ کال کرتے ہیں، اور کال کرنے کے بعد ان کا پیسہ باہر جو لوگ ہوتے ہیں ان کا پیسہ، فورنرز کا پیسہ لوٹتے ہیں۔ اس کی کیا کسی کو اطلاع نہیں ہوگی کہ جس طرح سے پیسہ وہ آ رہا ہے، یا جس طرح سے کریڈٹ کارڈز میں سے پیسہ نکالا جا رہا ہے، بینک سے چوری کیا جا رہا ہے؟ یہ آپ کو کتنا لگتا ہے کہ منظم کام ہے، اور کراچی میں اسپیشلی بہت بڑی پیمانے پہ ہو رہا ہے؟ یہ خاص طور پہ بات میں آپ سے اس لیے پوچھنا چاہتی ہوں کہ کراچی کا ایک عام بچہ جس کو یہ نہیں پتا کہ کام کس طرح سے ہوتا ہے، وہ کال سینٹر میں بڑی آسانی سے نوکری کرتا ہے، جبکہ اس کو بیک گراؤنڈ کا نہیں پتا ہوتا کہ اس کے اندر کام کیا کیا ہو رہا ہے۔ جی دیکھیں، کال سینٹرز کراچی میں کچھ کال سینٹرز تو ایسے ہیں جو کہ قانونی کام کرتے ہیں، جو کہ جن کا کام ہے کوئی کسی چیز کی فروخت کرنی ہے، یا کوئی ایسی چیز جیسے لوگو فروخت ہو رہے ہیں یا کوئی چیز فروخت ہو رہی ہے، تو یہ تو قانونی کام ہے۔ لیکن کال سینٹرز کے اندر صرف اور صرف یہاں کا کراچی کے نوجوان جو ہے، جو بے روزگار بھی ہیں لیکن ان کا انگلش کا ایکسینٹ اچھا ہوتا ہے، وہ انگریز بن کر، اس کو کہتے ہیں مال ڈپا کرنا، اس کا تمام جو کال سینٹر کو اس کو کہتے ہیں ڈپا کرنا۔ یہ کیا کرتے ہیں کہ یہاں پر کال سینٹر کے اندر بیٹھ کے اور باہر لوگوں کے نمبر ڈیٹا اکٹھا کرتے ہیں، اور جیسے کوئی بیرون ملک سیر و تفریح کا شوقین ہے تو اسے فون کرتے ہیں، اسے اتنی اسکیمیں دیتے ہیں کہ اتنی رعایت دیں گے، اتنا سب کچھ دیں گے۔ تو وہ اگر 10 کو فون کرتے ہیں اور 2 بھی ان کے جھانسے میں آ جاتے ہیں تو ان کے کریڈٹ کارڈ سے وہ کوئی بکنگ کرواتے ہیں تو ان کا پورا ڈیٹا صاف کر لیا جاتا ہے، ان کے کریڈٹ کارڈ سے رقم پوری اکاؤنٹس میں اتار لی جاتی ہے۔ یہ مرچنٹ کے اکاؤنٹ میں اتاری جاتی ہے جو ساؤتھ افریقہ میں یا انگلینڈ میں یا یو ایس میں یا کسی اور ملک میں، تھائی لینڈ میں، دبئی میں بیٹھے ہوئے ہیں، ان کے اکاؤنٹ میں یہ پیسہ گرتا ہے۔ مرچنٹ ہوتا ہے یہ، جس طرح سے ارمغان کا بہنوئی مرچنٹ تھا تو اس میں تو اس نے یہ حصے داری ہوگی تو وہ پیسے پورے آ جاتے تھے، لیکن مرچنٹ جو ہے وہ اپنا کمیشن لیتا ہے 40% یا 50%، پھر وہ پیسہ، باقی پیسہ اگر کروڑ روپے سے اوپر کی رقم ہے تو وہ حوالہ ہنڈی کے ذریعے یا کراچی منتقل کرتا ہے یا پاکستان منتقل کرتا ہے۔ تو اس طریقے سے یہ سینٹر اتنے چل رہے ہیں، یہ ان کی دیکھا دیکھی کراچی میں بھی ایسے ہی اسکیم شروع ہو گئے، کسی کو فون کر کے کہ ہم بینک سے بات کر رہے ہیں یا فلانی جگہ سے بات کر رہے ہیں۔ تو ایسے کئی کراچی کے اندر بھی، اب پاکستان میں بھی جو ہے وہ لوٹ مار کا سلسلہ شروع ہو گیا ہے۔ FIA سائبر کرائم میں چلے جائیں تو ایسی ڈھیروں شکایت موجود بہت ہیں۔ شکریہ سمیر قریشی، آپ ہمارے ساتھ موجود تھے۔ کچھ ایسے حقائق مزید باقی ہیں جو آپ کی آنکھیں کھول دیں گے۔ سن آپ ضرور رہے تھے مختلف ٹی وی چینلز پہ، لیکن شروع سے آخر تک کی کہانی ہم آپ کو بتائیں گے۔ ایک چھوٹا سا بریک ہے، بریک کے بعد آپ کے سامنے حاضر ہیں اور تفصیلات مزید کیا ہے، پیش رفت کیا ہوئی ہے، جاننے کے لیے ہمارے ساتھ آج موجود ہیں شعیب میمن صاحب، SSP SIU۔ سر پروگرام میں آپ کو ویلکم کرتے ہیں۔ جی السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ سر، یہ جو کیس ہے اس وقت مصطفیٰ عامر والا، یہ پہلے تو ایک قتل کا کیس مانا جا رہا تھا کہ تشدد ہوا اور لاش اس طرح سے برآمد ہوئی ہے، لیکن ہوتے ہوتے مزید کڑیاں کھلتی جا رہی ہیں جو کہ دل دہلا دینے والی ہیں۔ ہمیں خود یقین نہیں آتا کہ اتنے بڑے نیٹ ورکنگ اور تمام چیزیں جس طرح سے ہم ٹی وی اسکرینز پہ دیکھ رہے ہیں، جس طرح سے ہم اخباروں میں پڑھ رہے ہیں، حقائق کیا ہیں، کیا بتائیں گے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، بہت بہت شکریہ، آپ نے اس میٹر کو ہائی لائٹ کیا۔ یہ دراصل جب ارمغان کی اور شیراز کی، جو کہ اکیوزڈ ہیں مصطفیٰ مرڈر کیس میں، ان کی گرفتاری ہوئی تو ایک اینگل سامنے آیا جس میں ڈرگ یوزیج اور ڈرگ کارٹل کا بہت زیادہ ذکر تھا اور انٹروگیشن رپورٹس میں تھا۔ تو پھر ہمیں ایک ٹاسکنگ ملی کہ ہم اس پورے کارٹل کو انرتھ کریں۔ اس کے بعد جو ہے وہ ہم نے پرسنلی جا کر جو ہے ان ملزمان کو جو ہے وہ انٹروگیٹ کیا اور مختلف نام اس میں سامنے آئے۔ اکارڈنگلی جو ہے وہ ہم نے ایک ملزم جو ہے وہ ساحر کو اس میں پھر یعنی ڈرگس کے ساتھ جو ہے وہ اپریہینڈ کیا ڈیفینس میں۔ شعیب میمن صاحب، آپ مجھے سن سکتے ہیں؟ جی بالکل بالکل۔ جی شعیب میمن صاحب، لیکن بہت سارے کوشچنز ہیں جو ریز ہوتے ہیں۔ اتنی بڑی ڈرگس کی ڈیلنگ سامنے آ رہی ہے اور ایک بڑا اماؤنٹ بتایا جا رہا ہے کہ ڈیلی ارغمان کما رہا تھا اور پورے ادارے کو چلا رہا تھا۔ آپ کو یہ آرگنائز کرائم کے زمرے میں چیز نہیں لگتی؟ کیا آپ کو اس بات کا شبہ نہیں ہے کہ بہت سارے لوگ اس میں انوالو ہیں؟ دیکھیں، ارمغان کی لیول تک جہاں تک بات ہے تو وہ اس میں کچھ دوسرے اینگلز بھی ہیں اس کے، صرف اس میں ڈرگس کا بھی نہیں ہے، کوئی
क्रेडिट कार्ड स्कैम, फ्रॉड और कॉल सेंटर जो चल रहा था उसकी एफआईए तहकीकात करेगी। हम सिर्फ इस ड्रग्स के एंगल को जो है वो एक्सप्लोर कर रहे हैं और इन्वेस्टिगेट कर रहे हैं। तो हमारा जो फोकस है वो ड्रग्स की लेवल तक है। तो उसमें ये जो गिरफ्तारी हमने की है, इससे हमने अल्हम्दुलिल्लाह एक बहुत ही बड़ा नेटवर्क जो है वो ब्रेक किया है, जिसकी वजह से रफली भी जो है 50% जो है वो ड्रग्स को हमने कम कर दिया है। जो वीड की यूजेज है और कराची में जो उसकी सप्लाई है उसके 50% न्यूट्रलाइज हम करने में कामयाब हुए हैं। अरे शोएब मेमन साहब, ये हमने देखा था कि शर्जील मेमन साहब ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी और 6 से 8 महीने पहले की बात है। उन्होंने कहा था कि हमने तमाम इदारों को एक्टिव कर दिया है, मुनशियात के खिलाफ बड़ा ऑपरेशन होने जा रहा है, क्योंकि ये रिपोर्ट सामने आ रही थी कि पौश इलाके के बेशतर बच्चे मुनशियात में इन्वॉल्व हैं और कराची में जो इसका इस्तेमाल है वो बढ़ता जा रहा है। आपने इन्वेस्टिगेशन और बहुत सारे इदारे ऐसे हैं, कोई एक आपका डिपार्टमेंट नहीं और बहुत सारे इदारे हैं जो कि मुनशियात के खिलाफ काम कर रहे हैं। क्या पहले से ही कोई कार्रवाइयाँ हो रही थी? क्या कुछ और भी नेटवर्क सामने आए थे जिनके खिलाफ आपने काम किया हो? जी, इसमें गवर्नमेंट की तो बिल्कुल शुरू से एक पॉलिसी रही है कि नारकोटिक्स पर जीरो टॉलरेंस है, और गवर्नमेंट की और सिविल सोसाइटी की, हर इदारे की और हर प्राइवेट सेक्टर की, सबकी और पब्लिक की भी एक बड़ी ख्वाहिश है कि इस पर जो है वो क्रैकडाउन हो और ख़त्म हो। लेकिन ये एंगल जो है वो फर्स्ट टाइम ही एक्सप्लोर हुआ है कि जी पॉश इलाकों में जी ऑनलाइन सप्लाईज और कुरियर सर्विसेज के ज़रिए जो, या बाइक या राइडर्स के ज़रिए, या मुख्तलिफ जो है वो डिलीवरी के मोड्स जो हैं जिनके ज़रिए ये प्रोवाइड की जा रही है, ये एंगल जो है फर्स्ट टाइम ही एक्सप्लोर हुआ है। और हमने इसको देखा है जिसमें इंटरनेशनल क्वालिटी की जो है वो वीड जो है वो प्रोवाइड की जा रही है लोगों को। तो ये किस तरीके से आ रही है और डोमेस्टिक इसके कौन कौन सी कुरियर सर्विसेज इन्वॉल्व है, इंटरनेशनली कौन कौन से एलिमेंट्स हैं जो इसको हमारे मुल्क के अंदर आ रहे हैं, ये फर्दर जो है वो इसको अनअर्थ करने की ज़रूरत है और हम कर भी रहे हैं। इसमें हमारे पास कुछ डिटेल्स आ गई हैं, कुछ डिटेल्स आना बाकी हैं। मुलजिम हमारे पास रिमांड में है, तो जैसे ही जो डिटेल्स होंगी तो उस पर स्ट्रॉन्ग कार्रवाई होगी। और इस वक्त आप अगर अपने ज़राए से भी चेक कराएंगे तो एक बड़ा धचका लगा है इस कार्टेल को और इसमें कमी ज़रूर आपको नजर आएगी। देखिए शोएब मेमन साहब, मैं चाहती हूँ कि आप अपने डिपार्टमेंट की तरफ से एक बात क्लियर करें। जब भी कोई ऐसा क्राइम सामने आता है और इतना हाई प्रोफाइल केस है जिसमें बहुत सारे नाम, हर दिन एक नया कैरेक्टर सामने आ रहा है, इसमें पुलिस डिपार्टमेंट को निशाना बनाया जाता है कि जनाब ये पुलिस डिपार्टमेंट की मर्जी के बगैर नहीं हो सकती हैं तमाम चीज़ें। और यकीनन कहीं ना कहीं सबको पता होता है कि पार्टीज़ किस तरह से हो रही हैं, नौजवान किस तरह से मुनशियात इस्तेमाल करते हैं। इसको किस तरह से वाजे करेंगे और आप मीडिया के सामने क्या जवाब देंगे इस बात का, जिस तरह से बहुत ज़्यादा तनकीद हो रही है स्पेशली पुलिस डिपार्टमेंट पे? देखिए, तनकीद तो मतलब आप ही कह रहे हैं तनकीद हो रही है, लेकिन जनरली इसको बड़ा पब्लिक की तरफ से एक बड़ा पॉजिटिव रिस्पांस आया है। देखें, इस तरीके की जो डीलिंग्स हैं उसमें पुलिस की कोई इन्वॉल्वमेंट, अगर कोई इक्का दुक्का कोई ब्लैक शीप इसमें इन्वॉल्व है, उस पर कार्रवाई होनी चाहिए और होती है। हमारा डिपार्टमेंट, आप अगर तमाम डिपार्टमेंट्स में देखें, सिंध गवर्नमेंट के या पूरी पाकिस्तान की गवर्नमेंट के आप कोई भी डिपार्टमेंट देखें, जितना अकाउंटेबिलिटी का मैकेनिज्म पुलिस डिपार्टमेंट में, उतना पाकिस्तान के किसी डिपार्टमेंट में वैसा अकाउंटेबिलिटी मैकेनिज्म नहीं है। लेकिन इसके बावजूद हम ये एक्सेप्ट करते हैं कि कुछ हमारे एलिमेंट्स हैं जो इसको अगर पेट्रोनाइज भी कर रहे हैं, हमारी तरफ से, गवर्नमेंट की तरफ से जीरो टॉलरेंस है। और मैं इतना आपको अश्योर कर रहा हूँ कि कम से कम इस चीज को हमारे डिपार्टमेंट में कोई पेट्रोनाइज करना, कोई मतलब अप्रूवल नहीं है उस चीज की, किसी भी सूरत भी। कोई भी, मुझे नहीं लगता, या कोई भी ऐसा बंदा नहीं होगा सेंसिबल जो इस चीज को पेट्रोनाइज करेगा। अच्छा, ये चलिए इसको इस तरह से लेते हैं शोएब मेमन साहब, ये बात इल्म में है, खुद हमारे इल्म में भी आती है कि पौश इलाकों में पार्टीज होती हैं जहाँ पे ड्रग का इस्तेमाल किया जाता है। आपको लगता है कि ये कानून नाफिज करने वाले इदारों के इल्म में ना हो कि जनाब फलां जगह पार्टी हो रही है और ये ड्रग्स जो हैं वो सप्लाई होती हैं, तो क्या इस हवाले से आपको इत्तलात नहीं आती या डिपार्टमेंट में नहीं पहुंचती इत्तलात? देखें, सबसे पहली चीज ये कि पार्टी कोई इटसेल्फ क्राइम नहीं है। पार्टीज जो है इटसेल्फ क्राइम नहीं है। वहां पर जो इमोरल अगर कोई चीज हो रही है वो एज सच क्राइम है। अगर पार्टी सोशल गैदरिंग जो है वो कोई टेक्निकली क्राइम नहीं है। और पुलिस के पास जब कभी भी एविडेंस मिला है कि जहां पर इस तरह की एक्टिविटी हुई है, या ड्रग्स की सप्लाई हुई है, या ओपन ड्रग्स की सेल एंड परचेज है, तो कोई पुलिस का इदारा हो
یا ANF کا ادارہ ہو یا ایکسائز ڈپارٹمنٹ ہو, کوئی بھی ڈپارٹمنٹ ایسا نہیں جو اس کو فیور کرے گا یا اس کو اپروو کرے گا. وہ سارے اس کے خلاف کارروائی بھی کریں گے, وہاں گرفتاریاں بھی ہوں گی, ان کو پروسیکیوٹ بھی کیا جائے گا, ان کو سزا بھی ملے گی. اس کی پیٹرونائزیشن کہیں پر بھی نہیں ہے. تو پارٹیز ٹیکنیکلی وہ پارٹیز کو روکنا اس کا حل نہیں ہے. حل اس کا یہ ہے کہ آپ جو نارکوٹکس کی سیل پرچیز ہے اس پر جو ہے وہ کنٹرول ہو, ختم ہو, اس کو ایلیمینیٹ کیا جائے. شعیب احمد صاحب, ایک بڑا امپورٹنٹ کوشچن ہے جس پہ میں بات کرنا چاہوں گی. آپ نے کہا زیرو ٹالرنس کا کہا جا رہا ہے. یقیناً یہ جو کیس کھلا ہے, مزید کڑیاں سامنے آ رہی ہیں, گرفتاریاں بھی مزید ہوں گی, اور یقیناً آپ کے پاس ایک لسٹ موجود ہوگی کہ جناب انوالو ہیں, بہت سارے بچے بچیاں انوالو ہیں, لیکن ان میں بہت سارے ایسے ہیں جو خرید و فروخت میں انوالو ہیں, بہت سارے ایسے ہیں جو صرف خرید رہے تھے. کیا اگر کوئی بڑا نام انوالو ہوتا ہے, یا بہت سارے ہوں گے جن کے بچے اس میں لسٹ میں شامل ہیں, اگر وہ اس کیس پہ اثر انداز ہوتے ہیں, تو کیا اوپر سے کوئی آرڈرز ہیں کہ کیا کیا جائے گا؟ جس طرح آپ کہہ رہے ہیں کہ جناب زیرو ٹالرنس ہے, تو کیا ابھی بھی آگے بھی یہی معاملہ رہے گا؟ دیکھیں, آپ خود دیکھ چکے ہیں کہ جو گرفتاریاں ہوئی ہیں ابھی ان دنوں میں, وہ بھی کوئی چھوٹے پروفائل کے لوگ نہیں ہیں, وہ بھی بڑے پروفائل کے لوگ ہیں, وہ بھی گرفتار ہوئے ہیں, یہ انویسٹیگیشن ہوئی ہے, چالان ہوئے ہیں کیسز کے اندر. تو آئندہ بھی اگر کوئی بندہ الیگل ایکٹیویٹی میں ہوگا تو وہ اپنے جرم کی سزا بھگتے گا, چالان بھی ہوگا, پروسیکیوٹ بھی ہوگا, سزا بھی ہوگی اس کو. اس پہ اثر انداز کا کوئی ایلیمنٹ نہیں آ سکتا کبھی بھی. اچھا, ایک اور پہلو بھی شعیب احمد صاحب یقیناً آپ کی نظر میں ہوگا کہ کیس تو آگے چلے گا, اور ہم دعا کر سکتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ آپ کو کامیاب کرے اس معاملے میں. لیکن ایک اور پہلو آتا ہے کہ منشیات کا جو عادی فرد ہے, اس کو اگر وہ ڈوز نہ ملے تو اس کی جان بھی جا سکتی ہے. اب جس طرح سے بچے لے رہے تھے, اور کراچی میں ہم دیکھیں, اور ایک ہی علاقے میں اگر ڈھونڈنے کی کوشش کریں تو 1000 کے قریب تو ایسے بچے ہوں گے جو یوز کر رہے ہیں. کیا آگے کوئی اسٹریٹجی ہے اس حوالے سے کہ کیا ہوگا, ان بچوں کے ساتھ کیا کیا جائے گا, یا سامنے آ جائیں گے تو ان کے لیے کس طرح کے ریہیبلیٹیشنز ہیں, یا کوئی پالیسیز بنائی جائیں گی؟ دیکھیں, ریہیبلیٹیشن سینٹرز تو ہیں ہمارے پاس, کافی ہیں ریہیبلیٹیشن ادارے بھی ہیں, سینٹرز بھی ہیں, اور افورڈیبل بھی ہیں ان کی پہنچ میں. جو آپ جس جینٹری کی بات کر رہے ہیں تو ان کی افورڈیبلٹی میں بھی ہیں, ایسا کوئی ایشو نہیں ہے. اور دوسری چیز یہ کہ جو کہا جاتا ہے جان جائے, جان نہیں جاتی ہے. یہ میں آپ کو مطلب کہ میڈیکلی بھی بتا سکتا ہوں کہ جان کوئی نہیں جاتی. وڈرال سمٹم ضرور آتے ہیں, لیکن اس پہ جان جانے کا کوئی خطرہ نہیں ہوتا. آپ کو کس حد تک اندازہ ہے کہ اگر میں معاشرتی پہلو کی بات کروں شعیب احمد صاحب, کے پیرنٹس کو پتہ ہوتا ہے کہ ان کا بچہ اس لیول پہ ڈرگ لے رہا ہے؟ جی دیکھیں, ڈرگس جو ہے کوئی چیپلی اویلیبل چیز نہیں ہے, یہ ایکسپینسو چیز ہے. ظاہر بات ہے اگر ایک بندے کا خرچہ اچانک سے بڑھ جائے, وہ جی 10,000 کے بجائے 20,000, 25,000, 30,000 خرچہ کر رہا ہے, تو obviously تو پیرنٹس کی نوٹس میں آ جانی چاہیے یہ چیز. یا اگر وہ اس کا ٹریڈ کر رہا ہے تو اس کو اتنی بڑی تعداد میں کیش انفلو بھی اس کے پاس ہوگا, وہ بھی کسی سے ڈھکا چھپا نہیں رہ سکتا. تو obviously یہ چیز ایسی ان نوٹس نہیں رہ سکتی میری نظر میں. پیرنٹس کے علم میں ہوگا, یعنی کہ مجھے لگتا ہے کہ ہونا چاہیے کہ یہ ان نوٹس نہیں رہ سکتی. ٹھیک ہے, بہت شکریہ شعیب احمد صاحب, آپ نے اپنے قیمتی وقت سے ہمیں جو ہے وہ معلومات عطا دی. اور مسئلہ میں کہتے کہتے وہ رک گئی ہوں کہ بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جو زباں پہ آتے رک جاتی ہیں. وہ اس لیے رک جاتی ہیں کہ حقائق ابھی بھی وہ نہیں ہیں جو ہمارے سامنے آ رہے ہیں. اور بھی بہت کچھ ہے بتانے کے لیے. ایک چھوٹا سا بریک ہے, بریک کے بعد آپ کے سامنے حاضر ہوتے ہیں. نائب صاحب فارمل ڈائریکٹر ہیں CPLC سے, پروگرام میں آپ کو ویلکم کرتے ہیں. بہت بہت شکریہ. احمد چنائی صاحب, ابھی جو ہم ریسنٹ واقعہ دیکھتے ہیں مصطفیٰ عامر قتل کیس, اس کے بعد کڑیاں کھلتی چلی جا رہی ہیں, اور ایک کے بعد ایک نیا کردار سامنے آ رہا ہے. ایسا تو نہیں ہے کہ یہ معاملہ اتنا سادہ ہو جتنا پہلے لیا جا رہا تھا, اور پھر جس طرح سے ایک آرگنائز کرائم ہمارے سامنے آ رہا ہے. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کیا ہم نے جان بوجھ کے آنکھیں بند کی ہوئی تھیں, یا ہماری مجبوری ہے کہ ہم اسی طرح سے جو ہے وہ کراچی کے معاملات کو چلاتے رہے؟ منشیات کے کاروبار کے حوالے سے کیا کہیں گے؟ دیکھیں, بڑا افسوس کا مقام ہے کراچی میں جس طریقے سے منشیات عام ہے, اور جس طریقے سے نوجوان لڑکے, صاحب حیثیت گھروں کے لڑکے, اور جس طریقے سے وہ معصوم لوگوں کو اپنا نشانہ بناتے ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ حکومت بار بار یہ اناؤنسمنٹ کرتی ہے کہ ہم اس کا نوٹس لے رہے ہیں اور سختی سے منشیات کو کچلیں گے,
مگر افسوس یہ ہے کہ اس پہ کوئی پیش رفت نہیں ہوتی اور معاملات جوں کے جوں رہتے ہیں۔ دیکھیں، میں آپ کو ایک بات یہ بتا دوں کہ منشیات کا جو کاروبار ہے وہ اتنا پھیلا ہوا ہے اور اس میں اتنے بااثر لوگ موجود ہیں کہ اس کو میں سمجھتا ہوں کہ ایک بہت ہی بڑا عزم چاہیے گا اس کو ختم کرنے کے لیے۔ میں نہیں کہتا کہ ناممکن ہے، مگر اس کے لیے تمام اسٹیٹ آرگنز کو جو ہے وہ ایک ہونا پڑے گا اس کو ختم کرنے کے لیے۔ تو میری تو صرف یہی حکومت سے گزارش ہے کہ خدا را ہوش کے ناخن لیں، آج ان کا کل، آج کسی کا بچہ اور کل ان کا بچہ، کیونکہ کوئی بھی کچھ بھی ہو سکتا ہے اس ملک کے اندر۔ تو ہمیں اس وقت سے ڈرنا چاہیے جب خدا نخواستہ ہمارے اپنے جو ہیں وہ اس کا شکار ہوں، اسلامیت کا شکار ہوں یا اس کاروبار میں شریک ہو جائیں اور ہماری ساری زندگی کی محنتیں جو ہیں وہ یہاں برباد ہو جائیں۔ احمد چنائی صاحب، مجھے ایک بات سمجھنا چاہتی ہوں میں آپ سے، سی پی ایل سی کے آپ ڈائریکٹر رہے، معاملات ایسا تو نہیں ہے کہ چھپ جاتے ہوں، چیزیں آپ کے نیٹ ورکنگ میں کہیں نہ کہیں پولیس ڈپارٹمنٹ کو بھی پتہ ہوتی ہیں کہاں سے کیا ہو رہا ہے، کس طرح سے ہو رہا ہے۔ یہ خاموشی کیوں اختیار کی جاتی ہے؟ آپ کو لگتا ہے کہ بااثر لوگ اس میں انوالو ہوتے ہیں؟ اور اگر بااثر لوگ ابھی تک جتنا ہمیں نظر آ رہا ہے کہ بہت بڑی تعداد میں انوالو نظر آ رہے ہیں اس میں، تو کیا آپ کو لگتا ہے کہ یہ کیس کا کوئی انجام ہوگا یا یہ بالکل ویسے ہی ختم ہو جائے گا کہ بنا اختتام کے ہم دیکھیں گے وہی معاملات چل رہے ہیں؟ دیکھیں، بات یہ ہے کہ یہ کون لوگ ہیں، یہ کون کر رہے ہیں، کیا کر رہے ہیں، یہ سارا جو ہے وہ ایجنسیز کے نظروں میں ہے، متعلقہ حکام کی نظروں میں ہے، اور یہ کوئی کسی سے ٹھگی ٹھگی بات نہیں ہے کہ کون اس کی پشپنائی کر رہا ہے۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ حکومت کو ایک فرم بلیف کے ساتھ، ایک فرم ایکشن کے ساتھ، کہ اس میں پیسے شاید کسی بھی ایکسٹینٹ تک پہنچتے ہیں اور ان پیسوں میں بہتی گنگا میں سبھی ہاتھ دھوتے ہیں۔ آج وقت آ گیا ہے کہ ہم اپنے بچوں کے مستقبل کے لیے، اپنے ملک کے مستقبل کے لیے ان لوگوں کے خلاف جو ہے وہ کھڑے ہو جائیں، نظر آزما ہو جائیں، اور جو اس میں انوالو ہیں، میں کسی کا نام نہیں لیتا مگر میں یہ کہتا ہوں کہ بڑے بااثر لوگ ہیں، ان کی جو ہے وہ نہ صرف ان کی باز پرست کی جائے بلکہ ان کو اس کام سے روکنے کے لیے کسی بھی حد تک جایا جائے۔ میں آپ کی آواز سے اور آپ کے انداز سے سمجھ سکتی ہوں کہ کتنا دکھ ہے اور آپ کتنا کچھ جانتے ہیں جو آپ کے اندر چھپا ہوا ہے اور آپ کہنا چاہتے ہیں۔ یقیناً ہم بعض اوقات بات کرتے ہیں خاص طور پہ کراچی کے بچوں کے معاملے میں، اور جس طرح شراز نے بتایا کہ جتنا وہ پیسہ دیکھ رہا تھا وہ اس میں انوالو ہو گیا اور اس میں انسپائر ہوتے ہوئے آگے چلتا چلا گیا۔ یہ جس حد تک بتایا جا رہا ہے کہ اتنی مہنگی منشیات ہوتی ہے، یہ عام بچہ تو نہیں افورڈ کر سکتا۔ آپ کو لگتا ہے کہ یہ منشیات استعمال کرنے والے یہ عام لوگ ہوں گے؟ جتنی مہنگی تعداد میں رقم اس کی بتائی جا رہی ہے اور باہر کی منشیات بھی اس میں انوالو ہے۔ دیکھیے، عام لوگ تو اس کے پرووائڈرز ہیں اور اہم لوگ جو ہیں وہ اس کے یوزرز ہیں۔ تو یہاں پہ نہ صرف عام لوگ تباہ ہو رہے ہیں، اور جب وہ پرووائڈر ہیں تو تھوڑا بہت وہ بھی شغل کر لیتے ہوں گے، اور جو یوزرز ہیں وہ اس کا باقاعدگی سے شغل کرتے ہیں۔ تو جو یوزرز ہیں وہ صاحب حیثیت لوگ ہیں، وہ اس شہر کے وہ عمراء اور رئیس ہیں کہ جن کے پاس بیش بہا دولت ہے، اور وہ بیش بہا دولت جائز اور ناجائز طریقے سے آئی ہوئی ہے، اور اس بیش بہا دولت کا بیش بہا جو ہے وہ خرچ بھی ہو رہا ہے۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہمیں آج ہوش کے ناخن لینے چاہیے، ہمیں اپنے اولادوں کی طرف دیکھنا چاہیے، ہمیں ان کے مستقبل کو دیکھنا چاہیے، اور اس سے قطع نظر میں نے پھر کہا کہ جو بھی اس میں انوالو ہو ان کو کسی صورت میں جو ہے وہ سزا سے نہیں بچنا چاہیے۔ اچھا، ایک اور احمد چنائی صاحب، آپ یقیناً اس حوالے سے بہت اچھی طرح ایکسپلین کر سکتے ہوں گے، کال سینٹرز کا ذکر آ رہا ہے بیچ میں۔ کچھ کراچی کے بچوں کو میں نے خود دیکھا کہ وہ کال سینٹر میں کام کرنے گئے، جس طرح سے کراچی میں بے روزگاری بڑھتی جا رہی ہے، تعلیم کا معیار کم ہے، نوکریاں نہیں مل رہی ہیں، تو کال سینٹر کی نوکری کو آسان نوکری سمجھا جاتا ہے، لیکن کچھ بچوں نے چھوڑی بھی وہ نوکری یہ دیکھتے ہوئے کہ وہاں پہ غیر قانونی کام ہو رہا تھا۔ کس حد تک آپ سمجھتے ہیں کہ اس قسم کے کال سینٹر ہیں جو غیر قانونی کام میں انوالو ہیں؟ دیکھیں، ٹیکنالوجی ہے، ٹیکنالوجی کا بیش بہا استعمال ہے، اس کا مؤثر استعمال بھی ہے، اس کا غیر مؤثر استعمال بھی ہے، اور بڑا خطرناک استعمال ہے۔ یہاں پر جب منشیات کے لیے کال سینٹرز استعمال ہوتے ہیں تو بڑا خطرناک استعمال ہے، اور پھر جو کال سینٹرز میں بچے کام کرتے ہیں ان کو بھی کسی نہ کسی طرح اسلامت میں مبتلا کر دیا جاتا ہے، اور ان کا بھی گزر بسر اس کے بغیر نہیں ہوتا۔ لیکن یہ بڑا رازداری کا کام ہے، اور ان کو رازدار بنانے کے لیے پھر ان کو
بھی وہی مراد فراہم کرنی ہوتی ہیں جو دوسروں کو فراہم کی جاتی ہیں. اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو یوزرز ہیں، جو پرووائڈرز ہیں، ان کو ہوش کے ناخن لینے چاہیے. اللہ تعالیٰ کے پاس ان کو جانا ہے. اس قوم کو، اس نسل کو تباہ و برباد کرنے کے لیے وہ کسی حد تک چلے جاتے ہیں، جس کی واضح مثال مصطفیٰ کا قتل کیس ہے. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ وہاں بھی جو ہے وہ یوزر اور پرووائڈر کی جنگ تھی، اور اس یوزر اور پرووائڈر کی جنگ میں جو ہے وہ ایک قیمتی جان ہماری ضائع چلی گئی. اچھا احمد جنائی صاحب، یہ جو پیسوں کی ڈیلنگ ہوتی ہے، اگر ایک بچہ ہے جن کی عمر جو ہے 20 سے 25 سال کے درمیان ہے، تمام بچے وہی تھے جن کی عمر 20 سے 25 سال کے درمیان تھی، تو ان کی اگر یومیہ انکم 5 کروڑ کے قریب بھی ہوتی ہے، تو کیا یہ کسی کو علم نہیں ہوگا کہ ایک جو لڑکا ہے، ینگ لڑکا، اس کے اکاؤنٹ میں، اس کی ٹرانزیکشنز میں 5 کروڑ شو ہو رہے ہیں؟ تو کسی نے کیا اس بات کا نوٹس نہیں لیا ہوگا کسی ادارے نے؟ دیکھیے، جب ہم بات کرتے ہیں نوٹس لینے کی، تو شاید مجھے یہ کہتے ہوئے بڑی تکلیف ہو رہی ہے کہ بہت سارے ادارے بھی جو ہیں وہ اس میں ملوث پائے جاتے ہیں، ان کے لوگ ملوث پائے جاتے ہیں. میں نہیں کہتا کہ ادارے برے ہیں، ادارے بہت اچھے ہیں، لیکن کچھ لوگ ایسے ہیں جو اس میں کالی بھیڑیں ہوتی ہیں، وہ ان کو سپورٹ کرتی ہیں، وہ ان کو سپانسر کر جاتی ہیں، اور پھر وہ بے دھڑک اپنا کام کرتے ہیں. یہ ادارے بھی اپنا کٹ لے، ادارے کے جو سپانسر کرنے والے لوگ ہیں یہ بھی اپنا کٹ لیتے ہیں، اور یہ سلسلہ جو ہے وہ اس نسل کی، اس پوری پاکستان کی قوم کی تباہی کا باعث ہے. میں آپ سے یہ بات اس لیے خاص طور پہ پوچھ رہی ہوں کہ ظاہر سی بات ہے کہ آپ جس ادارے کے ڈائریکٹر رہے ہیں وہاں بہت سارے معاملات آپ کے سامنے آتے ہوں گے. ایک عام پاکستانی کے اکاؤنٹ میں اگر 20 سے 25 30 50 لاکھ بھی کہیں سے آ جائیں کسی پیمنٹ کے، تو پیچھے سے گورنمنٹ پیچھے پڑ جاتی ہے. پیسے کہاں سے، جسٹیفائی کرنا مشکل ہو جاتا ہے اس کے لیے کہ جناب یہ پیسہ کہاں سے آیا، وہ پریشان ہو جاتا ہے. اتنی بڑی بڑی رقوم کی ٹرانزیکشن صرف یہ ارغمان کے اکاؤنٹ میں تو نہیں ہوتی، ایسے بہت سارے لوگ ہیں جن کے اکاؤنٹ میں ٹرانزیکشنز ہوتی ہوں گی. اتنی جلدی معاملہ سے کیسے نکلا جاتا ہے؟ دیکھیں، بحیثیت سابقہ CPLC چیف مجھے یہ بات اچھی طرح پتا ہے کہ یہ STNs رن ہوتی ہیں جو سسپیکٹڈ ٹرانزیکشنز کہلاتی ہیں، اور اسٹیٹ بینک کا ایک باقاعدہ ونگ ہے جو یہ کام کرتا ہے. اینٹی منی لانڈرنگ یونٹ ہے، وہی یونٹ پھر FIA میں ہے. تو یہ سارے ٹینڈم کے ساتھ کام کرتے ہیں، اور ہم عام آدمی جب یہ بڑی ٹرانزیکشن کرتا ہے کیش کی، تو اس کو پوچھ لیا جاتا ہے کہ بھئی یہ کیش کہاں سے آیا، کس مد میں آیا، اس کا ثبوت کیا ہے. تو ظاہر ہے جب اس کے پاس مسلسل یہ ٹرانزیکشن ہو رہی ہیں اور کوئی نہیں پوچھ رہا، تو اس کا مطلب ہے کہ کہیں نہ کہیں تو ساز باز ہے. تو اتنی جو ہے وہ میں نہیں سمجھتا کہ نااہلی ہو، اس لیے کہ کمپیوٹر پہ جو ہے وہ انہوں نے وہ لگایا ہوا ہوتا ہے چیک اینڈ بیلنس، اور وہ کمپیوٹر جو ہے وہ سافٹ ویئر آپ کو بتا دیتا ہے کہ کون سے اکاؤنٹ سے زیادہ کیش ٹرانزیکشن ہوئی ہے، اور پھر ان کی جو ان کے سسپیکٹ ہونے کی بنیاد پر ان کے خلاف کارروائی کی جاتی ہے، نوٹسز ایشو کیے جاتے ہیں، ان کو FIA بلاتی ہے. تو میں یہ سمجھنے سے قاصر ہوں کہ کیوں اس کا نوٹس لیا بھی نہیں گیا، اور کیوں ایسے کیسز جو ہیں وہ بغیر نوٹس کی گزر جاتے ہیں. اچھا، ایک اور چیز جو جس کے ٹیکنیکل پوائنٹ میں آپ سے یا سمجھنا بھی چاہوں گی، اور میں چاہوں گی کہ جو ادارے اس کو بھی سمجھیں اس چیز کو. مصطفیٰ عامر کے لاپتہ ہونے پہ سب سے امپورٹنٹ چیز یہ سامنے آتی ہے کہ وہ سم یوز نہیں کرتا تھا، ایک موبائل کی ڈیوائس استعمال کرتا تھا جس پہ انٹرنیٹ وہ یوز کرتا تھا، اسی کو وہ فون کے لیے استعمال کر رہا تھا. کیا یہ جو ڈیوائسز ہیں یہ بھی کسی طرح سے اپروچ کی جا سکتی ہیں، یا ان کا ڈیٹا جو ہے اس سے کسی کو پکڑا جا سکتا ہے؟ یہ تو بڑا آسان ہے کہ کوئی بھی کرمنل اس طرح سے کام کر لے، اور جس طرح سے بچہ غائب ہوا تھا، خود بھی ان ایکٹیویٹی میں ملوث تھا ضرور، لیکن یہ بھی تو ایک کوشچن ریز ہو رہا ہے کہ یہ ڈیوائسز کس حد تک سیف ہیں، یا مجرموں کو پناہ دینے میں یا ان کو سیکیور کرنے میں کس حد تک ان ڈیوائسز کا ہاتھ ہے؟ دیکھیے، یہ ڈیوائسز جو ہیں وہ عام تفتیش والے تو اس کو قابو نہیں کر سکتے، لیکن جہاں ہمارے اہم تفتیشی ادارے ہیں، جہاں تفتیش صحیح معنوں میں ہو سکتی ہے، ان کا ایک بہت بڑا رول ہونا چاہیے تھا اس میں. ظاہر ہے عام پولیسنگ کی اس طرح میں یہ کیسز اس طرح نرد نہیں ہوتے جب تک وہ ہمارے خفیہ اداروں سے مدد نہ لیں. تو یہ خفیہ اداروں سے مدد لینے کے بعد ہی یہ چیزیں اب منظر عام پر آئی ہیں، اور اس کے پیچھے ایک بہت بڑا اسکینڈل ہے، بہت بڑا ریکٹ ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ وقت آ گیا ہے کہ ان کے خلاف ایک بھرپور کارروائی کی جائے، کسی صورت
में किसी को ना बख्शा जाए। जितने इनके हैंडलर्स हैं, जितने इनके सपोर्टर्स हैं, जितने इनके प्रोवाइडर्स हैं, आपने देखा होगा कि कल परसों में बड़ी अरेस्ट की है जिसमें और लोगों के नाम भी शामिल हुए हैं। तो मैं उम्मीद करता हूं कि गवर्नमेंट जो है वो उस पर भरपूर एक्शन लेगी और सिस्टम के तमाम अनासर को जो है वो कैसे पहुंचाएगी। अच्छा सर, यहाँ पे देखा जाए तो रिहेबिलिटेशन सेंटर्स की बात की जाती है। हमने खुद भी कराची में कुछ रिहेबिलिटेशन सेंटर का विज़िट किया था, लेकिन उसमें एक ख़ास बड़ी रकम भी दी जाती है जो वहाँ पे जाते हैं। यकीनन अगर ये ऑपरेशन हो रहा है तो कुछ अरसे के लिए तो ये तमाम लोग गायब होंगे और मुनशियात की जो फराहमी है उन लोगों में जो कि बहुत ज़्यादा यूज़र हैं इसके, उन तक तो पहुँचने में नाकाम होगी। इसका कोई आपको लगता है कि कोई आगे भी प्लानिंग की हो या मंसूबा किया हो कि जनाब ये जो बच्चे हैं इनको किस तरह से सेव किया जा सकता है, या वहां तक नजर ही नहीं गई है अभी? देखिए, ये एक सिंसियरिटी की बात है। अगर सिंसियरिटी आ जाए तो ये काम भी बहुत आसानी से हो सकता है। जाहिर है बच्चे मुख्तलिफ जगहों पे मुख्तलिफ मराहिल पे होते हैं और इतनी जल्दी उनको अनर्थ करना भी मुमकिन नहीं है, लेकिन जहाँ जहाँ पता चलता जाए उनको जो है वो अपना टैग किया जाना ज़रूरी है, ताकि न सिर्फ वो इस जुर्म की रोकथाम की जा सके बल्कि साथ साथ जो है वो उन बच्चों को रिहैब भी किया जाए। और वो किस तरह रिहैब किया जाए वो मैं समझता हूँ रिहैब सेंटर्स मौजूद हैं, उन पे काफ़ी काम हो रहा है, काफ़ी काम हो भी सकता है और बिलखुसूस कराची को इस्लामियत से निजात दिलाने के लिए हमें अब ये कुर्बानी देनी पड़ेगी। बहुत शुक्रिया। अहमद शुनाए हमारे साथ मौजूद थे। बड़े हकाइक और ऐसे हकाइक सामने आए हैं कि जो कि आंखें खोल देते हैं। मामला कुछ भी हो, एक माशरती पहलू आपसे डिस्कस ज़रूर करेंगे कि अगर लगता है कि आपके अपने घर में कोई ऐसा है जिसको मदद की ज़रूरत है और आप लोगों से कहते हुए बाहर बात करते हुए डर रहे हैं कि जनाब हमारा माशरे में इमेज ख़राब होगा, तो आप गलत कर रहे हैं। अभी भी आप अपने घर के किसी फ़र्द को सेव कर सकते हैं, उसको बचा सकते हैं। अगर आपको अंदाज़ा है कि वो बच्चा जो है या कोई भी आपके घर का फ़र्द जो है इस चीज़ में इन्वॉल्व है, तो उसको बचाने के लिए, उसको जनाब सिक्योर करने के लिए आप जिस हद तक आपका साथ होगा इतना किसी का नहीं हो सकता। ज़रूरी नहीं है कि गलती पे पर्दा डाल के सीना तान के जनाब और बुराई को पैदा किया जाए। नुकसान सिर्फ आपका और आपके घर का है। इस तमाम मामले के जो माशरती पहलू हैं वो खौफनाक हैं और दूसरे पहलू का तो हम जिक्र कर ही चुके हैं कि जहां हम ये कह सकते हैं, चाहे कोई भी कुछ कहे, ये ऑर्गेनाइज क्राइम है। ऑर्गेनाइज क्राइम में तमाम लोग इन्वॉल्व हैं। मुझे डर है इस बात का कि जो लोग तमाम इस धंधे में इन्वॉल्व हैं, कल कला कहीं उनके ही अपने घर में कोई ऐसा केस सामने ना आ जाए जो दरिंदगी की मिसाल बनता हो। खुदा ना करे कि किसी घर में ये वाक़या हो। मेरे मुल्क पे वो हुक्मरान आए जो वाकई मेरे मुल्क के मुस्तकबिल की हिफाजत करें। इसके साथ ही प्रोग्राम का वक्त ख़त्म होता है। मुझे इजाज़त दीजिएगा। खुदा हाफिज़।